बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम न्यूरो एक्वास्टिक्स के इंस्टीट्यूट में बैठे हैं। कुछ देर पहले आइडिया आया कि विंटर्स में जो हमारे ब्रिलियंट बच्चे हैं वो कैसे अपनी तालीम या एजुकेशनल सपोर्ट जो भी है कैसे वो जारी रख सकें। जो एक बड़ा क्लास उन बच्चों का है जो फॉर नॉट एबल टू अफोर्ड ट्यूशन और जनरल एजुकेशन सपोर्ट, बहुत सारी चीज़ों में उनको सपोर्ट चाहिए। तो हमने सोचा क्या इसमें राह निकल सकती है। असल में उससे पहले एक आउटरीच प्रोग्राम था हमारा शीप हस्बेंड्री में। हम हायर सेकेंडरी के पास गए, वहाँ को बच्चों से बात की, तो हमारा उसमें ये लगा कि हमारा जो भी एंटरप्रेन्योरशिप रिलेटेड काम है, हम चाहते हैं कि वी हैव टू कैच देम यंग। जो हमारे बच्चे हैं, अगर आज उनके जहन में एक एंटरप्रेन्योरल माइंडसेट डेवलप हो जाता है और उनकी एक प्रॉपर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होती है, तो आगे जाकर वो एक बहुत अच्छा काम कर पाते हैं सोसाइटी के लिए। उस सिलसिले में हमारी बात फारूक फिदा, एक मारूफ उस्ताद है यहाँ, उनका ताल्लुक और भी कई शोबाजात से रहा है। उनसे लास्ट टाइम बात हुई और वो रिटायर हो रहे थे एज प्रिंसिपल। तो हमने उनसे भी ये बात की कि आपके जो रिटायरमेंट बेनिफिट्स आते हैं, फिर आप उसको पैसों को इन्वेस्ट क्यों ना एजुकेशन में करते हैं और क्यों ना एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करने में आप इसका इस्तेमाल करते हैं। तो फिर बात आगे बढ़ी तो उन्होंने कहा हम त्रार शरीफ से हैं, बकरपुरा से, तो वहाँ हम इसका बिस्मिल्लाह करेंगे। आइडिया ये था कि खिदमत फाउंडेशन यहाँ है और अजीज़ फाउंडेशन भी है। उनका एक पहले से प्रोग्राम यह है कि यहाँ सब लोग एक दिन का इन्फाक करें कम अज़ कम, तब ताकि इन्फाक का मतलब उनके पास एक्स्ट्रा टाइम जो है, स्किल है, वो कम्युनिटी के लिए फ्री अवेलेबल रहे। हमारे यहाँ 1.5 लाख टीचर्स ही हैं। अगर ये सब लोग एक ही दिन फ्रीली कम्युनिटी को दें, फ्री एक ऑर्गेनाइज हो और कोऑर्डिनेट हो, तो कोई भी जो बच्चा जिसके साथ फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं है वो महरूम नहीं रहेगा क्वालिटी तालीम से किसी भी लेवल पे, विंटर में, बाद में भी। तो पॉइंट ये था कि फिर बात चली कि क्या हो सकता है, फिर ट्यूशन सेंटर्स ही क्यों ना खुद इन्फाक करें। फिर ट्यूशन सेंटर से कहते हैं, उन्होंने हमसे बात की कि उन्होंने खुद बात की कुछ ट्यूशन सेंटर्स से। तो वहाँ क्या हुआ, तो उन्होंने कहा बहुत नेक कदम है, क्यों ना हम भी इसके साथ जुड़ जाए। तो ऑलरेडी कुछ टीचर्स ने और कुछ ट्यूशन सेंटर्स ने ऑफ़र की कि जो भी गरीब बच्चे हैं, नीडी बच्चे हैं, कुछ दिक्कत है जिनको भी, वो उनको अकोमोडेट करने की कोशिश करेंगे। अब उनके पास भी अपनी लिमिटेशंस होती है स्पेसेस की, दूसरी चीज़ों की। फिर एक सेपरेट इनिशिएटिव ये चला कि सब लोग पढ़ें, जिसको भी शौक़ है पढ़ने का, विदाउट एनी क्लास, कास्ट, क्रीड, क्या भी बैकग्राउंड है, वो पढ़े और उसके लिए टीचर अपना इन्फाक करे, अपना वॉलंटरी स्पिरिट दिखाए और उसमें बच्चों की तरबियत भी हो कि उनको भी फिर आगे कम्युनिटी के लिए ज़िंदा रहना। इस सिलसिले में मैं फारूक साहब ही से बात करूंगा कि जो वो शीप हस्बेंड्री से बात उठी थी कि एंटरप्रेन्योरशिप कैसे बच्चों में प्रमोट करें। फिर उन्होंने कहा कि यंग एज में ही बच्चों को ये आइडिया इंट्रोड्यूस किया जाए। और फिर ये बात चली कि फिर कौन करेगा। कहा लोग इन्फाक में करेंगे, क्यों नहीं आएंगे। वॉलंटियर्स हमारे पास विंटर्स में अवेलेबल होते हैं, प्राइवेट टीचर्स होते हैं, रिटायर्ड टीचर्स होते हैं, दूसरे जो भी इसमें आना चाहे। तो फारूक साहब ही से मैं बात करूंगा कि इन्फाक आइडिया आपको एक कैसे आया और फिर कैसे आगे बढ़ रहा है। शुक्रिया मारूफ साहब, जैसा कि आपने इसकी वजाहत की कि तालीम के हवाले से हमें ज़रूरत महसूस हुई कि हम बच्चों को उन शोबाजात की तरफ रागिब करें जहां अभी वो गए नहीं हैं। उनको जॉब्स के लिए जो एंटरप्रेन्योरशिप मामले हैं, दूसरे मामले हैं, या स्किल डेवलपमेंट जो है, तो हमें ज़रूरत महसूस हुई कि बच्चों को 8th में, 9th में, 10th में इन चीज़ों की काउंसलिंग होनी चाहिए। तो बुनियाद यही से शुरू हुई। तो इसके साथ साथ हमने ये भी सोचा कि हमें सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहिए। तो ली खिदमत जो है, जीस जो है, ये हमारे पास एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए से हम आगे बढ़े। तो आगे बढ़ने में हमने क्या किया कि हमने ये सोचा कि कम से कम बच्चों के लिए हम पहले विंटर से शुरू करेंगे, इनकी कोचिंग का, इनके एजुकेशन सपोर्ट का कोई बंदोबस्त करें। तो हमने चरारी शरीफ में, गांदरबल में, बांडीपोरा में
اور بھی وادی کے کئی مطلب مقامات پر کوچنگ سینٹرز کے ساتھ بات کی تو ہمیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے بچوں کو فری میں اکوموڈیٹ کریں گے. تو آلدو کہ وہاں پہ ہمیں جو ہمارا مقصد ہے, جس طرح سے ہم چلنا چاہتے ہیں, اس میں ابھی وہاں پہ کچھ رکاوٹیں حائل ہوں گی, لیکن پھر بھی ایک شروعات کے طور پر ہم نے سمجھا کہ یہ بہت اچھی بات ہے. تو جہاں تک چراری شریف کا تعلق ہے, وہاں ہم نے بالکل انڈیپینڈنٹلی اس کو ابھی شروع کیا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ریسورس ہے, ہمارے پاس ریٹائرڈ ٹیچرز ہیں, ہمارے پاس اس کے علاوہ بھی بہت سارے ینگسٹرز ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم بالکل فری میں اپنی سروسز پرووائڈ کریں. تو ہمارا ریسپانس بہت اچھا آ رہا ہے. آلدو کہ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ بچے جو ہیں ان کو امپلائمنٹ بھی ہماری طرف سے مطلب وہاں اس کے بھی مواقع, ٹرسٹس کی این جی اوز کی ذمہ داری ہونی چاہیے, بلکہ لوگوں کی بھی کہ وہ ایجوکیشن کو ڈائریکٹلی کیوں نہ سپورٹ کریں, کیوں نہ وہ اپنے وسائل سپورٹ کے لیے مہیا رکھیں, تاکہ جو بھی ہم اس میں امپلائے کریں لوگ وہ ان کو پراپر تنخواہ ملے اور اچھی تنخواہ ملے, تاکہ وہ بچوں کو بہترین سے بہترین یہ اپنے بالکل. دراصل صلاحیتوں کا ان کو اس میں یہ ہے کہ ابھی ہمارے پاس وہ انفاق کا کنسپٹ بہت کم ہے. ہم چاہتے ہیں کہ بچوں کو ایک طرف سے ہم ایجوکیشن سپورٹ کریں اور دوسری طرف ہم ان کو یہ بھی بتا دیں کہ انفاق کی اہمیت کیا ہے. انفاق کی, جیسا کہ لی خدمہ کی جانب سے یہ اب ایک سوچ آگے بڑھی ہے, ایک حدیث کے حوالے سے, حدیث مبارک کے حوالے سے, جو بخاری شریف کا حدیث ہے کہ سورج چڑھنے کے ساتھ ساتھ جو طلوع ہر انسان پہ واجب ہوتا ہے اپنے اعضاء کا, اپنے جوائنٹس کا روز یہ صدقہ واجب ہوتا ہے. اور کیوں نہ ہم اسے ہی شروعات کریں. اگر ایک شخص صرف 1 روپیہ صدقہ کرے, ہمارے دیکھیں کہ کتنی بڑی آبادی ہے, لیکن یہ سوچ ابھی پنپی نہیں ہے. سارے بچے فری پڑھ سکتے جن کے بھی فائنینشیل, بالکل جی. ہمیں پھر یہاں پہ جو بہت پیسہ خرچ ہوتا ہے کوچنگز پر, اور ان بچوں کا جن کے پاس کوئی وسائل نہیں ہوتے ہیں, جن کے ماں باپ بڑے ڈاؤن ٹوڈن ہوتے ہیں, پست گھرانوں سے ہوتے ہیں, تو ان کو بڑی دقتیں آتی ہیں. تو کل ملا کر یہی مقصد ہے ہمارا کہ ہم بچوں کو سپورٹ کریں ایجوکیشن کو آگے لے جانے میں, اور ان کو روایتی جو تعلیم ہے اس کے ساتھ ساتھ ان کو نئے جو نیو ایجوکیشن پالیسی, انٹرپرینورشپ, اسکل ڈیولپمنٹ, ووکیشنل پروگرامز, ان کی طرف ان کو راغب کریں تاکہ یہ پروگرام ہمیں آگے مطلب سلسلے میں سب سے پہلے آج فاروق صاحب نے شہباز ہاکباری ہمارے جن کو زیرو مین آف میتھمیٹکس جن کا بڑا کنٹریبیوشن رہا ہے میتھمیٹکس کی ترویج کے حوالے سے, وہ بارہا انہوں نے بلکہ ان کا ایک شاعری میں بھی تنقید میں بھی وہ اپنا کام ہے, اور اس نے چونکہ ان کی جو میتھمیٹکس اور شاعری کی ان کا ایک زبردست پرانا رشتہ ہے, ابھی اس کی ایک لیونگ ایمبوڈیمنٹ ہے. تو انہوں نے اپنا انفاق کیا, انسٹیٹیوٹ نے اپنا انفاق کیا, فاروق صاحب نے اپنا انفاق کیا, بچوں نے بھی تو یہ بسم اللہ آج انہی سے ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ آج میتھمیٹکس, پیشن فار میتھمیٹکس, جو کہ بڑی دقتیں ہو رہی ہے, جو نیو جنریشن ہے میتھمیٹکس کی طرف رجحان کم ہے, اگرچہ میتھمیٹکس ہی اتنا سینٹرل ہے کہ اے آئی میں کہیں بھی میتھمیٹکس ہی یوز ہوتا ہے زندگی کے ہر شعبے میں. تو آج ہم ان کا بھی شکریہ کرتے ہیں. وہ ان سے اب ہم ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اب اسٹیج پہ آ کے آگے جو انفاق کلاس کی جو انشاءاللہ یہ مہم چلے گی, وہ بسم اللہ اس کا ایک کلیدی آج انہی کا یہ لیکچر ہوگا. انوائٹڈ بچے ہیں یہاں, وہ آئے ہیں مختلف علاقوں سے آئے ہیں, جن میں برائٹ اسپارک ہے جو چاہتے ہیں کہ بڑے ایکسپرٹ کے ساتھ ان کی ڈائریکٹ بات ہو, اور جو بھی سوالات ہو وہ ان کو لے لیں گے. تھینک یو سو مچ. ہم شہباز ہاکباری صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ جب ہم نے ان کے ساتھ یہ آئیڈیا ڈسکس کیا تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا کہ یہ انہوں نے کہا کہ یہ میرے لیے فخر کی بات ہوگی کہ میں سوسائٹی کا کس طرح سے خدمت کروں. اور اس سردی کے موسم میں وہ پہلے یہاں پر آئے, تو انہی سے ہم شروعات کریں گے. تو ہمارے جانے پہچانے شخصیت ہیں شہباز ہاکباری صاحب, تو انہی کے مبارک ہاتھوں سے شروعات کریں گے. بسم اللہ.